गुजरांवाला में लॉन्ग मार्च में इमरान खान के कारकुन नाश्ते पर गुत्थम गुत्था हो गए। कारकुनों का एक दूसरे पर मुक्कों, घूंसों और लाठियों का आज़ादाना इस्तेमाल। तहरीक इंसाफ के कारकुन एक दूसरे से पराठा, हलवा और अंडे छीनने पर दस्तों गिरेबां हुए। गुजरांवाला में लॉन्ग मार्च में इमरान खान के कारकुन नाश्ते पर गुत्थम गुत्था हो गए। कारकुनों का एक दूसरे पर मुक्कों, घूंसों और लाठियों का आज़ादाना इस्तेमाल। तहरीक इंसाफ के कारकुन एक दूसरे से पराठा, हलवा और अंडे छीनने पर दस्तों गिरेबां हुए। इमरान खान का लॉन्ग मार्च आज पिंडी बाईपास गुजरांवाला से गक्खड़ रवाना होगा। राहवाली और गक्खड़ में भी नामालूम अफराद ने इमरान खान के खिलाफ बैनर्स लगवा दिए हैं। बैनर्स जीटी रोड पर मुख्तलिफ मकामात पर लगाए गए हैं। बात करेंगे, राना जाहिद इकबाल हमारे साथ मौजूद हैं। जाहिद, बताइएगा। हाँ जी, बिल्कुल। गुजरांवाला में पाकिस्तान तहरीक से लॉन्ग मार्च का छठा रोज है, तो गुजरांवाला में लॉन्ग मार्च का पड़ाव है और आज इसका जो आगाज है वो गुजरांवाला से पिंडी बाईपास से होगा और इख्तिताम जो है वो गक्खड़ मंडी में होगा। लेकिन राहवाली और गक्खड़ के मुकाम पर जो है वो नामालूम अफराद की जनब से आज दूसरे रोज भी जो है वो इमरान खान के खिलाफ जो बैनर्स हैं वो आवेदन कर दिए गए हैं। पर गली गली में शोर है, नियाजी तोशा करना चोर है के मुकलमात जो दर्ज हैं, तो बैनर राहवाली और गक्खड़ में मेन जीटी रोड पर मुख्तलिफ मकामात पर लगाए गए हैं। लॉन्ग मार्च ने आज पिंडी बाईपास से अपना सफर का आगाज करना है जो गक्खड़ मंडी तक आज का इख्तिताम होगा। तो गुज़िश्ता रोज भी जो थे वो मेन जीटी रोड पर अंदरून शहर में जो है वो इमरान खान के खिलाफ बैनर लगाए गए थे और आज दूसरे रोज जो है वो गक्खड़ से लेकर राहवाली के दरमियान मुख्तलिफ मकामात पर जो है वो इमरान खान के खिलाफ जो बैनर्स हैं वो लगाए गए हैं और शहरियों की जानब से शदीद गमो गुस्से का इजहार भी किया जा रहा है। तो इस हवाले से जो है वो गुज़िश्ता रोज तो बैनर जो लगाए थे वो इंतजामिया की जानब से उतार लिए गए थे, लेकिन ये जो गक्खड़ और ठीक है जाहिद, बहुत शुक्रिया आपका। अभी आपको बराह रास्त लिए चलेंगे। वफाकी वज़ीर खुर्रम दस्तगीर इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जिले के तमाम सूबाई और तमाम कौमी असम्बली के अरकान अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग नून के हैं और इंशाअल्लाह रहेंगे। मैं गुजरांवाला के मजदूरों से भी यकजहती करना चाहता हूं, जिनकी दिहाड़ियां कुछ दिनों से मारी जा रही। उन कारोबारी हजरात से भी हम यकजहती करते हैं जिनका कारोबार इस फसादी मार्च की वजह से मुतासर हुआ। और वो तालिब इल्म जिनके स्कूल और कॉलेज बंद हैं, आज तीसरा दिन है मुसलसल, उनसे भी हम इज़हारे यकजहती करते हैं कि उनकी पढ़ाई का नुकसान हुआ। सारा नुकसान पाकिस्तान में हो रहा है और इस फसादी मार्च की सारी पजीराई हिंदुस्तान में हो रही है। ये हम सब के लिए लम्हा फिक्रिया है और जिस तरीके से ये मार्च रींग रहा है, हकीकत ये है कि ये अब चंद फरलांग मार्च बन गया है कि चंद फरलांग चलते हैं। यानी कल जो है वो आधे शहर का मार्च था और आधे शहर पे आके खत्म हो गया और जो फसादियों का सरगना है वो वापस चले जाते हैं और कारकुनों को सड़कों पर दर बदर होने के लिए छोड़ देते हैं। हमें तो यूं लग रहा है कि जिस रफ्तार से ये फरलांग मार्च रींग रहा है, जब तक ये इस्लामाबाद पहुंचेगा तो गालिबन इंतखाबात की तारीख दे दी जाएगी, क्योंकि 12 अगस्त को कौमी असम्बली ने अपनी मुद्दत पूरी करनी है और इंशाअल्लाह अक्टूबर 2023 में आम इंतखाबात होंगे। और ये सारी जो एक्टिविटी है जो आपको नजर आ रही है, ये हवस से इक्तदार का मार्च है सर, कि एक फाशिस्ट फसादी से जब हमने एक आईनी तरीका इख्तियार करते हुए कौमी असम्बली में अदम एतमाद के जरिए
اقتدار اس سے لے لیا ہے تو وہ فاشسٹ فسادی پھڑ پھڑا رہا ہے، اور اس پھڑ پھڑانے میں پاکستان کے سیاسی اور معاشی استحکام کو داؤ پر لگا دیا. یہ کوئی حادثہ نہیں ہے کہ 2014 میں چائنا کے صدر نے اسلام آباد آنا ہو تو یہ فسادی اسلام آباد میں دھرنا دے دیں. آج جب وزیر اعظم شہباز شریف اسی چین کے صدر سے جس نے اسلام آباد آنا تھا، آج انہوں نے ملاقات کی ہے، تو جب پاکستان کا منتخب وزیر اعظم چین کے صدر سے ملاقات کر رہا ہے، یہ فسادی پھر سڑکیں روک کر بیٹھا ہوا ہے. تو ہم نے تو اپنا ترقی کا کام جاری رکھنا ہے، اور گوجرانوالہ کے شہری انہیں یاد کرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ جب سے یہ فسادی حکومت آئی ہے گوجرانوالہ کے ہسپتال بدحال ہیں، گوجرانوالہ کے سکول لاوارث ہیں، گوجرانوالہ کی سڑکیں تباہ حال ہیں، ضلع اور شہر میں ترقی کا عمل 4 سال سے رکا ہوا ہے. تو اگر یہ ہوس اقتدار مارچ، جو کہ اب قاتل مارچ بن چکا ہے، آج صبح ایک اور کارکن جو ٹرک سے گرا تھا وہ وفات پا گیا. اس سے پہلے آپ کو معلوم ہے کہ خاتون صحافی صدم نعیم عمران خان کے کنٹینر کے ٹائروں تلے آ کر کچلی گئی ہیں، اور یہ بھی کارکنوں کا قتل بھی اس فسادی لیڈر کا ریکارڈ ہے. ملتان میں آپ کو یاد ہوگا گرمی سے بدحال درجنوں کارکن ہلاک ہوئے، سٹیج کی کارروائی 1 منٹ کے لیے بھی روکی نہیں گئی. اور اب جبکہ آنے والے دنوں میں یہ اسلام آباد کے قریب جا رہے ہیں، تو میں صراحت سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اسلام آباد کے شہریوں کی جان، مال، اولاد اور کاروبار کی حفاظت وفاقی حکومت کی ذمہ داری. اسلام آباد میں موجود سفارت خانوں کی حفاظت کی ذمہ داری وفاقی حکومت کی ہے. اسلام آباد میں آئینی اداروں کے جو مراکز ہیں ان کی حفاظت وفاقی حکومت کی ذمہ داری ہے. تو اگر تو یہ رینگتے ہوئے اسلام آباد پہنچ کر امن سے بیٹھتے ہیں، ہم پر جتنی مرضی تنقید کریں، لیکن اگر امن قائم رہتا ہے تو آ جائیں. لیکن یہ امن قائم کرنے آئے نہیں ہیں. یہ ہم سب کے لیے پریشانی اور فکر کی بات ہونی چاہیے کہ فسادیوں کے سرغنہ کی گفتگو میں ہمیشہ تشدد کی دھمکی ہوتی ہے. وفاقی سپریم کورٹ میں عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ 25 مئی کو پہلے اور دوسرے عدالتی احکامات میں کتنی دیر کا فرق ہے. اس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کہ پہلا حکم دن 11 بجے دیا گیا، دوسرا شام 6 بجے. چیف جسٹس نے کہا کہ دونوں احکامات کے درمیان کا وقت ہدایت لینے کے لیے ہی تھا. عدالت کو نہیں بتایا گیا تھا کہ ہدایت کس سے لی گئی ہے. اگر کسی سے بات نہیں ہوئی تھی تو عدالت کو کیوں نہیں بتایا گیا. وفاقی سپریم کورٹ میں عمران خان کے خلاف توہین عدالت کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ 25 مئی کو پہلے اور دوسرے عدالتی احکامات میں کتنی دیر کا فرق ہے. اس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے بتایا کہ پہلا حکم دن 11 بجے دیا گیا، دوسرا شام 6 بجے ہے.
چیف جسٹس نے کہا کہ دونوں احکامات کے درمیان کا وقت ہدایت لینے کے لیے ہی تھا۔ عدالت کو نہیں بتایا گیا تھا کہ ہدایت کس سے لی گئی ہے۔ اگر کسی سے بات نہیں ہوئی تھی تو عدالت کو کیوں نہیں بتایا گیا؟ اعظم سواتی کے خلاف متنازع ٹویٹ کا کیس۔ اعظم سواتی کی ضمانت منسوخی کے لیے وفاقی حکومت نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ وفاق نے مدعی مقدمہ FIA کے تکنیکی افسر انیس الرحمان کے ذریعے درخواست دائر کی۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ اسپیشل جج سینٹرل کا فیصلہ غیر قانونی قرار دے کر ضمانت کا حکم واپس لیا جائے۔ اعظم سواتی کے خلاف متنازع ٹویٹ کا کیس۔ اعظم سواتی کی ضمانت منسوخی کے لیے وفاقی حکومت نے اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا ہے۔ وفاق نے مدعی مقدمہ FIA کے تکنیکی افسر انیس الرحمان کے ذریعے درخواست دائر کی۔